अस्सलाम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मुल्क की सियासत जो काफी ठंडी पड़ चुकी थी, अब इसे एक बार फिर से गरमाया जा रहा है। पहले मौलाना फजल रहमान ने इलेक्शन देर से करवाने का इल्जाम पीपल्स पार्टी पर आयद किया और कहा कि पीपल्स पार्टी ने ऐन आखिरी वक्त में तहरीक अदम एतमाद लाने पर जोर दिया और पीपल्स पार्टी वादे से ना बेहती तो इस वक्त इलेक्शन हो जाते। आज बिलावल भुट्टो जरदारी का बयान सामने आया और कहा कि हम तो पंजाब में 14 मई को इलेक्शन के लिए तैयार थे। अब बिलावल भुट्टो या पीपल्स पार्टी या फिर यहां तक कि मौलाना फजल रहमान इलेक्शन के लिए कितने तैयार थे ये सब जानते हैं, या इन सब की अपनी याददाश्तें कमजोर हैं या फिर ये आवाम को बेवकूफ समझते हैं। नून लीग, पीपल्स पार्टी हो या मौलाना फजल रहमान की JUI, इन सब ने मिलकर हुकूमत से फायदे उठाए और तरमीम करके अपने मुकदमात वापस कराए और अब जब हुकूमत के मजे ले लिए तो फिर से धींगा मुश्ती करते हैं। हमने आपको पहले कहा था कि जैसे ही हुकूमत खत्म होगी इनके ये ड्रामे शुरू हो जाएंगे। मामला नून लीग के एहसन इकबाल ने चीनी बरामद का इल्जाम पीपल्स पार्टी पर आयद करके शुरू किया, यानी जो है वो दशनाम तराजी का सिलसिला यहां से शुरू हो रहा है और कहा कि चीनी बरामद करने की इजाजत पीपल्स पार्टी के नवीद कमर की वजारत ने दी। सारी जिम्मेदारी नून लीग नहीं उठा सकती, हर शोबे में माफिया पैदा हो गई हैं। अब एहसन इकबाल ये नहीं बताते कि इस सारे माफिया में नून लीग भी इतनी ही जिम्मेदार है जितनी की पीपल्स पार्टी, बल्कि अगर रेशो निकाली जाए तो 80% इन्हीं की रेशो निकलेगी, क्योंकि हर काम के कार्टेल और माफिया का सारा लिंक जो है वो नून लीग से निकलता है। एहसन इकबाल क्यों आवाम को नहीं बताते कि शरीफ बरादरान, आसिफ जरदारी और यहां तक कि परवेज इलाही सब इसी चीनी माफिया का हिस्सा है? बताएं ना कि बताएं आवाम को कि कैसे 2016 में शुगर मिले, कैसे सेंट्रल पंजाब से जनूबी पंजाब और कॉटन बेल्ट्स में को जिसे इन्होंने रीलोकेट किया, कैसे 6 साल तक जहांगीर तरीन, जका अशरफ और शरीफ बरादरान कानूनी जंग लड़ते रहे, फिर कैसे ये सारे इकट्ठे हो गए, कैसे रीलोकेशन, फिर रीलोकेशन वाला मामला आया और फिर नई शुगर मिलों की इजाजत में बदल गई। यानी कितना बड़ा खिलवाड़ है कि पिछले सारे मामले रद्द कर दो, दफा कर दो, मट्टी पा दो, उन्होंने हजफ कर दो, तो नया तरीके से जो है इन्होंने वो नई शुगर मिलों की इजाजत देकर उसमें बदलकर इन्होंने मामला सेटल कर दिया। और ये इजाजत देने वाले कोई और नहीं, परवेज इलाही थे। तो अवाम सियासतदान अब बेवकूफ बनाना बंद कर दें। जहां तक बात रही इलेक्शन की, तो ना इस वक्त मौलाना फजल रहमान इलेक्शन चाहते हैं, ना आसिफ जरदारी और बिलावल, और ना ही नून लीग। तो बिल्कुल नून लीग तो सिरे से चाहती ही नहीं है कि इलेक्शन हो। वजह साफ है, जिस महंगाई और मुसीबत में वो अवाम को छोड़कर गए हैं, इन्हें पता है कि वोट नहीं मिलना, अवाम ने इन्हें वोट नहीं देना। अब आते हैं सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी की तरफ। आज ये सवाल उठाया जा रहा है कि जब इनकी मुद्दत खत्म हो गई है तो वो ओहदा छोड़ क्यों नहीं देते? तो यहां तो असम्बलियां तहलील होने के बाद मुकर्रर वक्त पर इलेक्शन नहीं करवाए जाते, तो सदर क्यों ओहदा छोड़ेंगे? जबकि इनके पास आईनी इख्तियार है कि वो नए सदर के मुंतखब होने तक अपने ओहदे पर बरकरार रह सकते हैं, बल्कि टेक्निकली इनको रहना ही चाहिए। वो मैं आगे अर्ज करता हूं। पहले कौन सी अच्छी रवायात कायम हुई हैं? सदर पाकिस्तान से अच्छी रवायात कायम रखने की उम्मीदें लगाई जा रही हैं। अगर आइन को देखें तो सदर अलवी के 5 साल मुद्दत 9 सितंबर को खत्म हो रही है। आइन के आर्टिकल 44(1) के मुताबिक सदर ओहदा संभालने की तारीख से लेकर 5 साल की मुद्दत के लिए ओहदे पर काम करते रहेंगे और मुद्दत खत्म होने के बाद जब तक इनके जानशीन का इंतखाब न हो जाए इस वक्त तक वो ओहदे पर फाइज रहेंगे। यानी इनको ये आइन इख्तियार देता है कि वो अपने ओहदे पर फाइज रहें, यानी कंप्लीट आईनी है, गैर आईनी नहीं है। ये इस तरीके के नहीं है जैसे मोहसिन नकवी और KPK की गवर्नमेंट चल रही है, इस तरह नहीं। तो फिर इन्हें कौन हटा सकता है? और फिर सदर ममलकत के पास इस वक्त अच्छा मौका है कि वो सियासी जमातों और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान एक पुल और हम आहंगी का किरदार अदा करें। इस वक्त मुल्क शदीद माशी बहरान से गुजर रहा है। मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात की लीडरशिप जेलों में, दीगर सियासी जमातों की अवाम में मकबूलियत नहीं, और ऐसी सूरत हाल है कि इलेक्शन हो नहीं सकते। इन हालात में तमाम तक तवज्जो मईशत पर मरकूज करनी चाहिए, यानी फोकल पॉइंट ही मईशत होनी चाहिए और तमाम मसाइल का हल निकाला जाना चाहिए और ऐसी माशी पॉलिसी बनाई जाए कि कल को कोई भी सियासी जमात या जमात इक़्तिदार में आए, माशी पॉलिसियों का तसलसल बरकरार रहे। इस वक्त डॉलर को कंट्रोल करने के लिए डंडा काम कर रहा है। बैरूनी सरमायाकारी आने की भी अच्छी खबरें आ रही हैं। एक ऐसे वक्त में जब आवाम को शदीद महंगाई का सामना, इन हालात में अगर कुछ अरसा निगरान हुकूमत को दे दिया जाए
اور معیشت کو درست سمت دے دی جائے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ بلاول بھٹو، فضل الرحمان اور ان کا ٹاکرا اور نیا دنگل شروع ہے۔ صدر عارف علوی تو آف کورس وہ ڈٹے رہے تو اچھا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کے سامنے چند اور چیزیں، گزارشات پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ ابھی کچھ دیر پہلے ایک کانفرنس ہوئی ہے، پریس کانفرنس۔ اس پریس کانفرنس کے اندر جو موٹی موٹی باتیں میں آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ ساری کی ساری سفارشات لگی ہیں مجھے، یعنی اسی کے اندر یوں آپ سمجھ لیجئے کہ مشرف صاحب کے دور کے اندر اس کو CISR کہتے تھے، اور اب اس کو اسپیشل فیسیلیٹیشن فنڈ کے نام سے جو کہا جا رہا ہے SIFC کہا جا رہا ہے۔ SIFC جو ہے وہ ساری کی ساری جو ہے اس کا مینڈیٹ جو ہے وہ آف کورس اس کو مانیٹر کرنا ہے فوج نے۔ جس طریقے سے مشرف صاحب کے دور کے اندر CISR جو ہے وہ کامیاب ہوئی اور انہوں نے جتنے بھی پوائنٹس اٹھائے تھے وہ ڈٹو ریپلیکیٹڈ، اور اسی طریقے سے پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ ہمیشہ سے ایک جیسے ہی رہے ہیں۔ ان کو ہمیشہ سے جیسے ایک سوئچ ہوتا ہے اس کو ہل جاتا ہے، تو جب تک ہاتھ سے پکڑ کے کھڑے رہیں گے تو وہ کرنٹ ٹھیک آتا رہے گا، جیسے ہی چھوڑیں گے تو وہ خراب ہو جائے گا۔ یعنی پاکستان میں پالیسی فکس نہیں ہے۔ اب جب تک پالیسی فکس نہیں ہوگا، جیسے سوئچ ساکٹ کے اندر فکس نہیں ہوگا اور ہمیشہ فکس نہیں رہے گا، یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، پلگ اینڈ پلے نہیں رہے گا۔ تو یہ معاملہ میں آپ کو عرض کر دوں، اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز جو ہے وہ 75 سال سے وہیں کھڑی ہے۔ 212 اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز ہیں جو کہ 2.7 ٹریلین کا جو ہے وہ نقصان کر رہی ہے اور 1% بھی ییلڈ نہیں دیتی۔ بہت بڑا نقصان ہے، بہت بڑا نقصان ہے۔ شمشاد صاحبہ نے کہا ہے کہ ہمارے پاس اٹانومی ہے۔ کچھ صحافیوں کے سوالات پہ انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے کہا کہ آپ کے دائرہ اختیار میں یہ ہے، انہوں نے کہا یہ ہمارے دائرہ اختیار میں ہے۔ اگر ہے تو بہت اچھی بات ہے، اس میں دیری نہ کیجیے۔ اس کے اندر آپ کے پاس کوئی آپشن ہے تو پرائیویٹائزیشن کی ہے، مرجر کی ہے، ایکوزیشن کی ہے، اور کن کن ممالک کے ساتھ آپ اس کے ساتھ جو ہے مرجر، ایکوزیشن اور پرائیویٹائزیشن کے جو ہے وہ پالیسی کو چلا سکتے ہیں، اور کن اداروں کو بالکل ہی آبسلیٹ کر کے ختم کر کے ان کی مہنگی ترین زمینوں کو اس کو بہتر طریقے سے پرائیویٹائز کرنا ہے۔ یہ بھی اس کے اوپر سوچنا ہوگا۔ اس کے اوپر کوئی خاطر خواہوں کے پاس فریم ورک نہیں تھا، لیکن بہرحال انہوں نے ڈسکس ضرور کیا۔ FDI بڑا کلیئر ہے جی، $25 بلین ایک ہے، دوسرا $25 بلین UAE سے ہے، ایک سعودیہ سے ہے، قطر اور کویت، یہ دو کے لیے ابھی انہوں نے جانا ہے، اور ان دونوں سے جو ہے وہ سوورن گارنٹی کی بھی بات کی گئی ہے کہ جو آپ کے فورن ریزروز ہیں ان کے اندر جو ہے وہ $10 بلین جو ہے وہ ڈالے جائیں گے۔ ونڈو ڈریسنگ سمجھ لیجئے یا جس طریقے سے بھی سمجھ لیجئے، اس سے آپ کے جو فورن ریزروز ہیں وہ $28 بلین کے ہو جائیں گے۔ اگر اس سے ہوتا ہے تو آف کورس اوور آل آپ کی گروتھ میں بڑا امپیکٹ آئے گا اور بہت بہتر امپیکٹ آئے گا۔ تیسری بات جو ہے وہ سوالات کا جواب جنہوں نے دیا وہ کچھ لوگوں نے صحیح جواب دیے۔ ان میں ایک تو یہ تھا کہ شمشاد صاحبہ نے کہا کہ ہم اگین ملٹی لیٹرل ڈیولپمنٹ بینک سے بات کر دیں، MDBs کی بات کی انہوں نے، اور اس کا جو ہے وہ انفلوز اینڈ آؤٹ فلوز کے اوپر کسی نے سوال کا جواب پوچھا تھا تو انہوں نے کہا $6 بلین کا گیپ ہے انفلوز کے، جو ڈالر ایکسچینج میں، یا اس کو جو ویلنگ چارجز کہتے ہیں، یا ڈالر انفلو اور آؤٹ فلو کے اندر، یہ بہت بڑا گیپ ہے۔ اس طرح گیپ ختم نہیں ہوگا، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ جو SIFC کام کر رہی ہے، جو میں نے جیسے عرض کیا، یہ ساری سفارشات ہیں۔ اسی سفارشات میں ایک بہت ہی لیم گفتگو بھی مجھے لگی جس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے بات کی، جس کے آپس میں ان کی بن نہیں پائے گی۔ یعنی گوہر اعجاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ ایکسپورٹ اس زمانے میں 2022 کی بات کر رہے ہیں جو کہ عمران خان کا دور تھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ 5.5 کی شرح نمو کے ساتھ ٹیکسٹائل گئی تھی، لیکن بھاری قسم کی سبسڈیز کے ساتھ۔ اب طے کرنا ہوگا، IMF کہہ رہا ہے آپ سبسڈی نہیں دے سکتے، اور ادھر جو ہے یا جیسے ساکھدار نے فکس ٹیرف کیے تھے، یا آپ کو جو فکس ٹیرف دیں گے یا سبسڈی دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کا جو ہے اشرافیہ کا جو تگڑا قسم کا ہے وہ آپ کا جو ٹیکسٹائل مل اونر ہے یا شوگر ہے یا گندم ہے یا کوئی بھی ہے، وہ آپ کو نہیں چلا کے دے گا اگر جب تک اس کو سبسڈائز ریٹ پہ بجلی نہیں ملے گی۔ لیکن کوئی ان سے یہ پوچھے کہ بھائی صاحب آپ ہم سے جب کہتے ہیں کہ ٹیکسٹائل کے اندر جو ہے وہ بہتری کر دیں گے اور آپ ہمارا پروفٹ بہت آگے لے جائیں گے اور $1000 بلین تک کی بھی جو ہماری ایکسپورٹ کو لے کر جائیں گے، تو یہ بتائیں کہ ٹیک اویز فار دا قوم اور عوام کیا ہے؟ عوام کا کچھ فائدہ اس میں انہوں نے کہیں نہیں بتایا۔ یہ سارا فائدہ تو اس کا یعنی تمام انڈسٹریلسٹ کا ہے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ ٹریکل ڈاؤن ایفیکٹ سے انڈسٹریلسٹ کو فائدہ ہوگا تو آف کورس نیچے تک آئے گا، اس سے گروتھ میں آپ کے جو ہے وہ نمبرز ملیں گی۔
महंगाई में कमी होगी या नहीं होगी, ऑफ कोर्स उसका बहुत तेजी से इसके पास हल नहीं है। एक और बात उन्होंने जो इंपॉर्टेंट की वो ये थी कि 8 मिलियन टन की जो मैंने ऑलरेडी बात कर दी थी, वो चीनी थी, उसकी एक्सपोर्ट का मामला मैंने एहसन इकबाल वाला आपको बता दिया कि किस किस तरीके से क्या क्या मामला हुआ। और 2 मिलियन टन की उन्होंने कहा कि अभी भी हमारे पास पड़ी है क्रशिंग सीजन, यानी सीजन शुरू होने से पहले, यानी हम अपनी जरूरत से जायद 2 मिलियन टन अभी भी पड़ा है। तो शॉर्टेज कैसे हो गई, इसके ऊपर इन्होंने फ्रेमवर्क देना था, उसके ऊपर गुफ्तगू नहीं की। लेकिन यह बात दुरुस्त हो गई कि SIFC अलग से पैरेलली निगरान हुकूमत का इनपुट है इसमें या नहीं है, मुझे नहीं मालूम। ऑफ कोर्स डिसीजन तो इनके थ्रू दिलवाएंगे। ये SIFC अलग से पैरेलल काम कर रहा है और वो इसको रिजल्ट लेकर आपको देंगे। स्मगलिंग पर रोकथाम हो गई, डॉलर को नीचे लेकर आए हैं, इंटरबैंक मार्केट में 304 के ऊपर डॉलर आया है और ओपन मार्केट में भी कम फर्क पड़ा है। इसके बाद अब स्मगलिंग पे हाथ डालना है और इसके अलावा जो बाकी जो डिस्कोस और डिस्कोस का मैटर है वो इनके पास अभी हल नहीं है। और डिविडेंड प्लगिंग बैक जो स्कीम है जिसके अंदर 500 से 600 डॉलर बिलियन का फर्क है, वो अभी तक इनसे रिजॉल्व नहीं हुआ। कटिंग द स्टोरी शॉर्ट, जो मैंने अर्ज कर दी, जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर होगा के ऊपर सारी बातें हैं, ये सिफारिशात दे दी गई हैं, लेकिन इनको अभी भी मुझे जो अलाइनमेंट आपस में इनकी नजर नहीं आई। लेकिन अब क्या बातें SIFC काउंसिल कबूल करती है और क्या नहीं करती, आगे आने वाले वक्त में हम आपके साथ डिस्कस करें।